जनवरी 630 ईस्वी की उस रात जब कबीला हवाजन के सरदार कबीला सकीफ की दावत पर ताइफ आए और मालिक बिन औफ और दुरैद बिन सम्मा उन्हें मक्का पर हमले के लिए उकसा रहे थे, हवाजन के एक सरदार ने मशवरा दिया कि काहिन को बुलाकर फाल निकलवाई जाए कि हमारा हमला कामयाब होगा कि नहीं। ये फाल तीरों के जरिए निकाली जाती थी जिसे अजलाम कहते थे। बहुत से तीर इकट्ठे रखे होते थे, किसी पर हाँ लिखा होता था, किसी पर नहीं। बुद्ध का कोई मजावर या काहिन मजहबी पेशवा उस तरकश से एक तीर निकालता और देखता कि उस पर हाँ लिखा है या नहीं। ये फाल का जवाब होता। मुजावर की निस्बत काहिन को बेहतर समझा जाता था। काहिन दानिशमंद होते थे, उनके पास पुरअसर और दिल में उतर जाने वाले अल्फाज का जखीरा होता था और उनके बोलने का अंदाज तो हर किसी को मुतासिर कर लेता था। काहिन फाल निकाले बगैर गैब की खबरें दिया करते और लोग उन्हें सच माना करते थे। अगली सुबह हवाजन और सकीफ के सरदार एक काहिन के सामने बैठे हुए थे। उनमें से किसी ने अभी भी बात नहीं की थी कि काहिन बोल पड़ा, अगर मैं गैब की खबर दे सकता हूँ और आने वाले वक्त में झांक सकता हूँ तो क्या मैं ये नहीं बता सकता हूँ कि तुम्हारे दिलों में क्या है। उसने कहा, तुम अपनी जबानों को साकिन रखो और मेरी जबान से सुनो कि तुम क्या कहने आए हो। तुम जिस दुश्मन पर हमला करने जा रहे हो वो यूं समझो कि सोया हुआ है। उसने मक्का पर कब्जा किया है और वहाँ के इंतजामात सीधे कर रहा है। वो अपनी बादशाही की बुनियादें पक्की कर रहा है। मक्का में उसके दुश्मन भी मौजूद हैं। हर किसी ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजहब कबूल नहीं किया। दुरैद बिन सम्मा ने कहा, मुकद्दस काहिन, हमें ये बता कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर होने से पहले कैसे दबोच सकते हैं। क्या हमारा अचानक हमला मक्का के मुसलमानों को घुटनों बिठा सकेगा। काहिन ने आसमान की तरफ देखा, बड़बड़ाया और बोला, आने वाले वक्त के पर्दों को चाक करके देखा है। तुम्हारा हमला अचानक होगा। मुसलमानों को उस वक्त पता चलेगा जब तुम्हारी तलवारें उन्हें काट रही होंगी। कौन है जो बरसती तलवारों में संभल कर अपने आप को बचाने की तरकीब कर सकता है। यही वक्त है, यही मौका है। मुसलमान अगर संभल गए तो तुम अपने इरादों में कामयाब नहीं हो सकोगे। फिर मुसलमान तुम्हारे घरों तक तुम्हारा पीछा करेंगे और तुम्हारे खजानों को और औरतों को तुम्हारी लाशों के ऊपर से गुजार कर अपने साथ ले जाएंगे। अजलाम की जरूरत नहीं। लात ने इशारा दे दिया है और पूछा है कि मुझे पूजने वालों की तलवारें अभी तक नियामों में क्यों हैं। कोई कुर्बानी? एक सरदार ने पूछा। काहिन ने कहा, हाम, एक हाम। अगर है तो दे दो, नहीं है तो अपने कबीले से कहो कि पीठ न दिखाएं। अपने खून की और अपनी जानों की कुर्बानी दें। हाम की तलाश में वक्त जाया न करें। जाओ, मैंने तुम्हें खबर दे दी है। मक्का में मुसलमान दूसरे कामों में मसरूफ हैं, वो लड़ने के लिए तैयार नहीं। ये वक्त फिर नहीं आएगा। हाम उस ऊंट को कहते थे जिसकी चौथी नस्ल पैदा हो जाती थी। उसे ये लोग अपने बुत के नाम पर खुला छोड़ देते थे। उस ऊंट को मुतबर्रिक समझकर उस पर न कोई सवारी कर सकता था, न उससे कोई और काम लिया जाता था। उस पर खास निशान लगा दिया जाता था। उसे जो कोई देखता था उसका एहतराम करता और उसे अपने खाने की चीजें खिला देता। जब हवाजन और सकीफ के सरदार काहिन की आशीर्वाद लेकर चले गए तो काहिन अंदरूनी कमरे में चला गया। वहाँ वो बूढ़ा यहूदी था जिसे गुज़श्ता रात ज़ियाफत के दौरान मालिक बिन औफ ने इशारे से कहा था कि वो सबको बताए कि महकूमी और गुलामी क्या होती है। मैंने तुम्हारा काम कर दिया है। काहिन ने उससे कहा, अब ये लोग मक्का की तरफ कूच में ताखीर नहीं करेंगे। बूढ़े यहूदी ने कहा, क्या इन्हें कामयाबी हासिल होगी? कामयाबी का इन्हिसार उनके लड़ने के जज्बे और अक्ल पर है। काहिन ने कहा, अगर इन्होंने सिर्फ जोश और जज्बे से काम लिया और अक्ल को इस्तेमाल न किया तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अस्करी काबिलियत इन्हें बहुत बुरी शिकस्त देगी। मेरा इनाम, तुम्हारा इनाम साथ लाया हूँ, बूढ़े ने कहा और आवाज दी। दूसरे कमरे से एक हसीन लड़की आई। बूढ़े यहूदी ने अपने चुगे के अंदर हाथ डालकर सोने के 2 टुकड़े निकाले और काहिन को दे दिए। मैं कल सुबह इस लड़की को ले जाऊंगा। बूढ़े ने कहा, मैं तुम्हें एक बात बता देना चाहता हूँ। काहिन ने कहा, मैंने तुम्हारे कहने पर उन लोगों को कहा है कि फौरन हमला कर दें, लेकिन इन सरदारों में समझ बूझ है, हालात को समझ लेते हैं। इनका बूढ़ा सरदार दुरैद बिन सम्मा पहले से जानता था कि मुसलमान मक्का में अभी जम के नहीं बैठ सके। उनके सामने और बहुत से मसले हैं। इन पर हमले के लिए यही वक्त मौजू है। हवाजन और सकीफ के सरदार अपने इरादे की तस्दीक के लिए मेरे पास आए थे। अच्छा हुआ कि इनसे पहले तुम चोरी छुपे मेरे पास आ गए थे। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि मुसलमानों को खत्म किया जाए, बूढ़े यहूदी ने कहा। मौरिख लिखते हैं कि हवाजन और सकीफ 2 ताकतवर कबीले थे। मुसलमानों ने मक्का फतह कर लिया तो उन दोनों कबीलों को ये खतरा महसूस हुआ कि दोनों के लोग अलग अलग बस्तियों में रहते हैं और बस्तियों की तादाद ज्यादा है और ये एक दूसरे से दूर दूर भी हैं। मुसलमान हर बस्ती पर काबिज होकर दोनों कबीलों को टुकड़े टुकड़े कर देंगे।
انہوں نے سوچا کہ قبیلوں کو متحد کر کے مسلمانوں پر حملہ بول دیا جائے۔ دونوں قبیلے لڑنے والے آدمیوں کو ساتھ لے کر حنین کے قریب اوتاس کے مقام پر لے گئے۔ ان کے سرداروں نے چھوٹے چھوٹے کئی اور قبائل کو اس قسم کے پیغام بھیج کر کہ مسلمان ان کی بستیوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اپنا اتحادی بنا لیا تھا۔ اس متحدہ لشکر کی تعداد 12,000 ہو گئی تھی۔ اس کا سپہ سالار مالک بن عوف تھا۔ اس نے لشکر کے ہر آدمی کو اجازت دے دی تھی کہ وہ اپنے بیوی بچوں اور مویشیوں کو ساتھ لے آئے۔ اس نے اس اجازت کا جواز یہ پیش کیا تھا کہ مکہ کا محاصرہ بہت لمبا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو لشکریوں کو اپنے بیوی بچوں اور مویشیوں کا غم نہ ہوگا کہ معلوم نہیں کیسے ہوں گے۔ اس اجازت سے تقریباً سب نے فائدہ اٹھایا تھا۔ اس طرح جتنا لشکر لڑنے والوں کا تھا اس سے کہیں زیادہ تعداد عورتوں اور بچوں کی تھی۔ اونٹ بھی بے شمار تھے۔ درید بن السمہ بہت بوڑھا تھا۔ وہ میدان جنگ میں جانے کے قابل نہیں تھا، لیکن لڑنے اور لڑانے کا جو تجربہ اسے تھا وہ اور کسی کو نہیں تھا۔ سپہ سالار مالک بن عوف کو بنایا گیا تھا، لیکن اس میں خوبی صرف یہ تھی کہ وہ بہت جوشیلا تھا۔ درید کو اس کے تجربے کی وجہ سے بلایا گیا تھا۔ درید بن السمہ اس وقت اس لشکر میں شامل ہوا جب لشکر اوتاس کے مقام پر خیمہ زن تھا۔ وہ شام کے وقت پہنچا۔ اسے بچوں کے رونے کی آوازیں سنائی تھیں۔ اس نے بکریوں اور گدھوں کی آوازیں بھی سنی۔ اس نے کسی سے پوچھا کہ لشکر کے ساتھ بچے، بکریاں اور گدھے کون لایا ہے۔ اسے بتایا گیا کہ سپہ سالار نے بال بچے اور مویشی ساتھ لے جانے کی نہ صرف اجازت دی ہے بلکہ انہیں ساتھ لانے کی حوصلہ افزائی کی ہے۔ درید بن السمہ نے مالک بن عوف کے خیمے میں جا کر پوچھا، یہ تو نے کیا کیا ہے؟ میں نے ایسا لشکر پہلی بار دیکھا ہے جو لڑنے والوں کی لشکر کی بجائے نقل مکانی کرنے والوں کا قافلہ معلوم ہوتا ہے۔ مجھے تمہاری جنگی فہم و فراست پر ذرا سا بھی شک نہیں۔ مالک بن عوف نے کہا، میرے بزرگ، لیکن میں نے جو سوچا ہے وہ تم ساری عمر نہیں سوچ سکے۔ میں نے لشکریوں سے کہا تو یہ ہے کہ محاصرہ لمبا ہو جانے کی صورت میں انہیں اپنے اہل و عیال اور مال مویشی کے متعلق پریشانی پیدا ہو جائے گی، لیکن میں نے سوچا کچھ اور ہے۔ میں مکہ کو محاصرے میں نہیں لوں گا بلکہ یلغار کر دوں گا۔ مسلمانوں کو ہم بے خبری میں جان لیں گے۔ تمہیں معلوم ہے کہ مسلمان لڑنے میں کتنے تیز اور عقل مند ہیں۔ وہ پینترے بدل بدل کر لڑیں گے۔ ہو سکتا ہے ہمارے آدمی ان کی بے جگری کے آگے نہ ٹھہر سکیں۔ وہ جب دیکھیں گے کہ ان کی عورتیں اور جوان بیٹیاں اور بچے اور دودھ دینے والے مویشی بھی ساتھ ہیں تو وہ انہیں بچانے کے لیے جان کی بازی لگا کر لڑیں گے اور زیادہ بہادری سے لڑیں گے، بھاگیں گے نہیں۔ درید نے کہا، تجربہ عمر سے حاصل ہوتا ہے مالک۔ تیرے پاس جذبہ ہے، غیرت ہے، جرت ہے، لیکن عقل تیری ابھی خام ہے۔ لڑائی میں ان لوگوں کا دھیان آگے نہیں پیچھے ہوگا۔ یہی دیکھتے رہیں گے کہ دشمن پہلو سے یا عقب سے ان کے بال بچوں تک تو نہیں آ گیا۔ دشمن جب ان پر جوابی حملہ کرے گا تو یہ تیزی سے اپنے بیوی بچوں تک پہنچیں گے کہ یہ دشمن سے محفوظ رہیں۔ تو بہت بڑی کمزوری اپنے ساتھ لے آیا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جنگی قیادت کو تو جانتا نہیں، میں جانتا ہوں۔ ان کے پاس ایک سے بڑھ کر ایک قابل سالار ہیں۔ وہ تیری اس کمزور رگ پر وار کریں گے۔ وہ کوشش کریں گے کہ تیرے لشکر کی عورتوں اور بچوں کو یرغمال بنا لیں۔ انہیں دور پیچھے رہنے دو اور مکہ کو کوچ کرو۔ احترام کے قابل بزرگ، مالک بن عوف نے کہا، تم بہت پرانی باتیں کر رہے ہو۔ تم نے محسوس نہیں کیا کہ اتنی لمبی عمر نے تمہیں تجربوں سے تو مالا مال کر دیا ہے، لیکن عمر نے تمہاری عقل کمزور کر دی ہے۔ اگر میں سپاہ سالار ہوں تو میرا حکم چلے گا۔ میں جہاں ضرورت سمجھوں گا تم سے مشورہ لے لوں گا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ درید بن السمہ یہ سوچ کر چپ ہو گیا کہ یہ موقع آپس میں الجھنے کا نہیں۔ تم لشکر سے کچھ اور کہنا چاہتے ہو تو کہہ دو۔ مالک بن عوف نے کہا، جو کام مجھے کرنا ہے وہ میں تمہارے بغیر کر دوں گا۔ درید نے کہا، مجھ میں لڑنے کی طاقت نہیں رہی، لڑا سکتا ہوں۔ اس نے اپنے خیمے میں جا کر قبیلے کے سرداروں کو بلایا اور اتنا ہی کہا، جب حملہ کرو گے تو تمہارا اتحاد نہ ٹوٹے۔ تمام لشکر سے کہہ دو کہ حملے سے پہلے تلواروں کی نیامیں توڑ کر پھینک دیں۔ عربوں میں یہ رسم تھی کہ لڑائی میں جب کوئی اپنی نیام توڑ دیتا تھا تو اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ یہ شخص لڑتا ہوا جان دے دے گا، پیچھے نہیں ہٹے گا اور شکست نہیں کھائے گا۔ نیام توڑنے کو وہ فتح یا موت کا اعلان سمجھتے تھے۔ کسی بھی تاریخ میں ایسا اشارہ نہیں ملتا کہ درید بن السمہ نے قبیلے کے سرداروں سے کہا ہو کہ وہ اپنے اہل و عیال کو اوتاس میں ہی رہنے دیں، لیکن دو مورخوں نے لکھا ہے کہ لڑائی کے وقت صرف حوازن قبیلہ تھا جس نے اپنی عورتوں، بچوں اور بکریوں وغیرہ کو اپنے ساتھ رکھا تھا۔ یہ دوسرا موقع تھا کہ اتنے زیادہ قبیلوں کی متحد فوج مسلمانوں کو تہس نہس کرنے آ رہی تھی۔ اس سے پہلے جنگ خندق میں اتنے زیادہ قبیلے مسلمانوں کے خلاف متحد ہوئے تھے۔ اب مالک بن عوف اس امید پر متحدہ فوج کو لے کر جا رہا تھا کہ وہ مکہ پر اچانک ٹوٹ پڑے گا۔ اس لشکر کو اب اوتاس سے مکہ کو کوچ کرنا تھا اور اس کوچ کی رفتار بہت تیز رکھنی تھی
اوतास में लश्कर का कयाम इसलिए ज्यादा हो गया था कि दूसरे कबीलों को वहाँ इकट्ठा होना था। अगर इस लश्कर में लड़ने वाले होते तो लश्कर फौरन मक्का की तरफ पेशकदमी कर जाता। उसमें औरतें और बच्चे भी थे और उनका सामान भी था, इसलिए वहाँ से कूच में खासी ताखिर हो गई। इस दौरान मक्का की गलियों में एक ललकार सुनाई दी, मुसलमानों होशियार, तैयार हो जाओ। वो एक शुतर सवार था जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर की तरफ जाते हुए ऐलान करता जा रहा था, खुदा की कसम मैं जो देख के आया हूँ वो तुम में से किसी ने नहीं देखा। किसी ने पूछा क्या शोर मचाते जा रहे हो, रुको और बताओ क्या देख कर आए हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताऊंगा। वो कहता जा रहा था, तैयार हो जाओ, हवाजन और सकीफ का लश्कर। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिल गई कि हवाजन और सकीफ के कबीलों के साथ दूसरे कबीलों के हजारों लोग औतास के करीब खैमाजन हैं और उनका इरादा मक्का पर हमला करने का है और वो कूच करने वाले हैं। तारीखों में उस शख्स का नाम नहीं मिलता। मौरखों ने इतना ही लिखा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ब्ल अज़ वक्त गैर मुस्लिम कबीलों के इज्तिमा की खबर मिल गई। इन मौरखों के मुताबिक और बाद के मुबस्सिरों की तहरीरों के मुताबिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश और कोशिश ये थी कि जंगो जदल से गुरेज किया जाए और इन गैर मुस्लिमों को, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को अपना दुश्मन समझते हैं और आपके खिलाफ साजिश तैयार करते रहते हैं, इन्हें खैर सगाली और भाईचारे के पैगाम दिए जाएं। इस ख्वाहिश और कोशिश के अलावा जनवरी 630 ईस्वी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ने की पोजीशन में नहीं थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को चंद ही दिन पहले अपनी तहवील में ले लिया था और शहर के इंतजामात में मसरूफ थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरे दिए गए कि शहरी इंतजामात को मुलतवी करके दिफाई इंतजामात की तरफ फौरी तवज्जो दी जाए और दुश्मन के हमले या मुहासरे का इंतजार किया जाए। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा देने वालों से ये कहकर उनका मशवरा मुस्तरद कर दिया कि हम यहाँ दिफाई मोर्चे बनाकर उनमें बैठ जाएं और जब दुश्मन को ये खबर मिले कि हम बेदार हैं और कला बंद हो के बैठ गए हैं तो दुश्मन मक्का से कुछ दूर खैमजन होकर इस इंतजार में बैठ जाए कि हम दिफा में जरा सी कोताही करें और वो शहर को मुहासरे में ले ले या सीधी यलगार कर दे। तो ये दुश्मन को दावत देने वाली बात होगी कि मुसलसल खतरा बनकर हमारे सरों पर बैठा रहे। उस दौर की मुख्तलिफ तहरीरों से पता चलता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये उसूल वज़ा किया और मुसलमानों को ज़हन नशीन कराया था कि दुश्मन अगर अपने घर बैठकर ही ललकारे तो उसकी ललकार का जवाब ठोस तरीके यानी अमली तरीके से दो। दूसरा ये कि दुश्मन की नीयत और उसके अज़ाइम का इल्म हो जाए तो अपनी सरहदों के अंदर बैठकर उसका इंतजार न करते रहो, उस पर हमला कर दो। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को तीसरा उसूल ये दिया कि हर वक्त तैयारी की हालत में रहो और दुश्मन को एहसास दिला दो कि वो तुम्हें ललकारेगा या तुम्हारे लिए खतरा बनने की कोशिश करेगा तो तुम बिजली बनकर उस पर कौंदोगे। मालिक बिन औफ अपने खेमे में बैठा गुस्से से बार बार जमीन पर पांव मारता और कहता, ऐसा नहीं हो सकता, वो इतनी जल्दी किस तरह यहाँ पहुँच सकते हैं? क्या हम अपने साथ गद्दारों को भी लाए हैं जिन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दिन पहले खबरदार कर दिया था कि हम आ रहे हैं? खुद जाकर देख ले मालिक। बूढ़े दुरैद बिन सम्मा ने कहा, अपनी आंखों से देख ले, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो अपने देवता लात को धोखा दे रहा हूँ। उस आदमी ने कहा जो देख के आया था कि मुसलमानों का एक लश्कर जिसकी तादाद कमोबेश 10,000 थी हुनैन के करीब आके पड़ाव किए हुए था। उसने कहा, उन्होंने खैमे नहीं गाड़े, वो तैयारी की हालत में हैं। और ये भी झूठ नहीं कि इस लश्कर का सिपह सालार खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मालिक बिन औफ गुस्से से बावला हुआ चला जा रहा था। वो मुसलमानों पर अचानक टूट पड़ने चला था। उसने औतास से मक्का की तरफ पेशकदमी का हुक्म दे दिया था, मगर उसे इत्तला मिली कि मुसलमान अपने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में उसकी जमीयत से थोड़ी ही दूर हुनैन के गिरदोनिवाह में आ गए हैं और मुकाबले के लिए तैयार हैं। गुस्सा तेरी अक्ल को कमजोर कर रहा है मालिक, दुरैद ने उसे कहा। अब मुहासरे और यलगार को दिमाग से निकाल और इस जमीन से फायदा उठा जिस पर मुसलमानों से तेरा मुकाबला होगा। तू अच्छी चालें सोच सकता है, तू दुश्मन को धोखा दे सकता है, तुझ में जुर्रत है, फिर तू क्यों परेशान हो रहा है? मैं तेरे साथ हूँ। मैं तुझे एक बार फिर कहता हूँ कि हवाजन के लोगों ने अपनी औरतों और बच्चों और अपने मवेशियों को साथ लाकर अच्छा नहीं किया। आ मेरे साथ हुनैन की वादी को देखें। वो दोनों उस इलाके को देखने चल पड़े जहाँ लड़ाई मुतवक्के थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुजाहिदीन की जो फौज थी उसकी तादाद 12,000 थी। इस नफरी में मक्का के 2,000 ऐसे अफराद थे जिन्हें इस्लाम कबूल किए अभी चंद ही दिन हुए थे। बाज़ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हु इन 9 मुस्लिमों पर भरोसा करने पर आमादा नहीं थे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने अल्लाह पर भरोसा था।
ابو سفیان رضی اللہ عنہ، اکرمہ اور صفوان رضی اللہ عنہ بھی نو مسلم تھے۔ یہ تینوں سرداری اور سالاری کے رتبوں کے افراد تھے جن کا نو مسلم قریش پر اثر و رسوخ بھی تھا، لیکن دیکھا یہ گیا کہ یہ سب اپنے مرضی سے اس لشکر میں شامل ہوئے تھے۔ ایک مورخ نے لکھا ہے کہ ان تینوں نے مجاہدین کے لیے کم و بیش 100 ذرہ بکتر دیے تھے۔ یہ لشکر 27 جنوری 630 عیسوی 6 شوال 8 ہجری کی صبح مکہ سے روانہ ہوا اور 31 جنوری کی شام حنین کے گرد و نواح میں پہنچ گیا۔ کوچ برق رفتار تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم تھا کہ قبیلہ حوازن اور قبیلہ ثقیف لڑنے والے قبیلے ہیں اور ان کے قائد درید اور مالک جنگی فہم و فراست اور چالوں سے بخوبی واقف ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہراول میں جن 700 مجاہدین کو رکھا وہ بنو سلیم کے تھے اور ان کے کمانڈر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تھے۔ حنین ایک وادی ہے جو مکہ سے 11 میل دور ہے۔ بعض جگہوں پر یہ وادی 7 میل چوڑی ہے، کہیں اس کی چوڑائی اس سے بھی کم ہے، اور حنین کے قریب جا کر وادی کی چوڑائی کم ہوتے ہوتے بمشکل 2 فرلانگ ہو جاتی ہے۔ یہاں سے وادی کی سطح اوپر کو اٹھتی ہے، یعنی یہ چڑھائی ہے۔ آگے ایک درہ نما راستہ ہے جو دائیں بائیں مڑتا ایک اور وادی میں داخل ہوتا ہے۔ اس وادی کا نام نخلۃ الیمانیہ ہے۔ راستہ خاصا تنگ ہے۔ مسلمانوں نے اپنے جاسوسوں کو آنکھوں سے دیکھا کہ قبیلوں کی متحدہ فوج ابھی اوتاس کے قریب خیمہ زن ہے، مگر جاسوس رات کی تاریکی میں نہ جھانک سکے یا انہوں نے ضرورت محسوس نہ کی کہ رات کو بھی دیکھ لیتے کہ دشمن کی کوئی نقل و حرکت تو نہیں ہے۔ دن کے دوران متحدہ قبیلوں کے کیمپ میں کوچ کا پیش قدمی کی تیاری کے کوئی آثار نظر نہ آئے۔ کیمپ پر مردنی سی چھائی ہوئی تھی، کوئی سرگرمی نہیں تھی۔ 1 فروری 630 عیسوی کی سحر مجاہدین نے اوتاس کی طرف پیش قدمی کی۔ سکیم یہ تھی کہ دشمن کے کیمپ پر یلغار کی جائے۔ امید یہی تھی کہ دشمن کو بے خبری میں جالیں گے۔ پیش قدمی مکمل طور پر منظم تھی۔ ہراول میں بنو سلیم کے مجاہدین تھے جن کے قائد خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تھے۔ اس حیثیت میں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سب سے آگے تھے۔ اسلامی فوج کی نفری تو 12,000 تھی، لیکن اس باقاعدہ فوج کے ساتھ ایک بے قاعدہ فوج بھی تھی جس کی نفری 20,000 تھی۔ یہ مکہ اور گرد و نواح کے لوگ تھے جو فوج کی مدد کے لیے آئے ہوئے تھے۔ ایک واقعہ قابل ذکر ہے۔ اتنا زیادہ لشکر دیکھ کر بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے بڑے فخر سے کہا، کون ہے جو ہمیں تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کامنٹ کرنا مت بھولیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔